प्रेज गॉड। खुदा यीशु मसीह के मुकद्दस जलाली और फतेहमंद नाम में तमाम देखने वाले व्यूअर्स को सलाम। मेरा नाम पास्टर गियान जॉर्ज है और खुदा का शुक्र है कि आज हम एक जबरदस्त खुदा के खादम जिनका तलब फैसलाबाद से है, उनका नाम पास्टर यासर असलम है। हमारे लिए बड़ी खुशी की बात है कि आज स्टूडियो में हमारे साथ वो मौजूद हैं और उनसे हम खिदमत के तलब से बात करेंगे। सो पास्टर साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर कमिंग। आपने हमें टाइम दिया, बहुत शुक्रिया। पास्टर साहब, यीशु मसीह में कब आए? 2008 जी। यीशु मसीह में। तो क्या फील किया आपने? फील ये किया कि जब मैं रेगुलर बाइबल पढ़ता था तो पढ़ते वक्त मुझे ये फील हुआ कि मुझे यीशु मसीह में आना चाहिए। और जैसे ही बाइबल पढ़ते मुझे ये फील हुआ तो मैंने इसके लिए रोज़ा रखा। रोज़ा रख के फिर बपतिस्मा लिया और तब से यीशु मसीह ने। प्रेज गॉड, खुदावंद का शुक्र है। और ये तब्दीली खुदा के कलाम से आती है और खुदावंद के हुजूर जब खाकसा बंदा होता है तो फिर खुदावंद जो है जिंदगी को तब्दील करता है। सो पास्टर साहब, खिदमत का आगाज आपने कब किया? खिदमत का आगाज 2009 के लास्ट मंथ में मैंने कर दिया था और तब से अब तक खुदावंद की शुक्रगुजारी है कि मुसलसल खिदमत में है और खुदावंद की खिदमत करिए पूरे पाकिस्तान में इस्तेमाल कर रहा है। आप पास्टर भी हैं, कलीसिया भी आपके पास है। जी जी। तो क्या फील करते हैं कि आपके पास दो खिदमत हैं? नाज़रीन, मैं आपको बताऊं कि खुदा के खादम जो है पूरे मुल्क में ये बाइबल डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, फ्री बाइबल डिस्ट्रीब्यूट करते हैं और ये दिस इज ग्रेट जॉब। ये बहुत बड़ी खिदमत है, बहुत बड़ा काम है जो वो कर रहे हैं कि खुदा का कलाम उन लोगों के पास पहुंचे जिनके पास बाइबल नहीं है, वो कलाम को पढ़े और यीशु मसीह पर ईमान लाए। उन्होंने खुद भी अपनी जिंदगी का आगाज कलाम को पढ़ के ही किया और तब्दीली आई। सो पास्टर साहब, ये मुझे बताएं, ये बाइबल तकसीम करने का ख्याल आपको क्या है? क्या ये विजन थी? प्लीज। पादरी साहब, इसमें ये मेरे अंदर ये बात इस तरीके से आई कि जब पासवानी खिदमत में लोगों के घरों में विजिट के लिए जाना तो मैंने देखा कि घर में 10 लोग हैं तो 10 मोबाइल है। हाँ, ये तो बल्कि हर बंदे के पास मोबाइल है। अब ये नाज़रीन, ये बात सुने, अगर घर में 10 फर्द हैं तो 10 के पास मोबाइल है लेकिन उनके पास 10 के पास बाइबल नहीं है। जी। अच्छा, फिर मेरे अंदर ये एक तड़प पैदा हुई कि घरों में 10 लोग हैं, 10 मोबाइल है। अनपढ़ शख्स जो है उसने, मैंने खुद ये मेरे मुशाहिदे के अंदर ये बात आई कि एक शख्स 300 नंबर मेमोरी के होते हैं, उसमें अनपढ़ शख्स जो है उसने निशानियां लगा कर नंबर याद किए होते हैं। तो अगर अनपढ़ शख्स नंबर लगा के निशानियां लगा कर नंबर याद कर सकता है निशानियां लगा कर, तो क्या वो बाइबल नहीं पढ़ सकता? मेरे दिल के अंदर ये तड़प पैदा हुई कि अगर एक दिन में एक लफ्ज याद किया जाए तो साल में हम 365 लफ्ज याद कर सकते हैं। तो फिर मेरे अंदर ये बात है कि हमारे सूट अपने, जूतियां अपनी, हमारे टूथब्रश अपने हैं, सारी चीजें पर्सनल हैं। जब बाइबल की बात करें तो हम कहते हैं कि पढ़ नहीं सकते। हाँ, पढ़ नहीं सकते। और फिर मैं पास्टर साहब की बात को आगे बढ़ाता हूँ। लोग इस बात से कतराते हैं, वो हजारों रुपया तो कपड़ों पे खर्च करते हैं और इतने महंगे मोबाइल होते हैं लेकिन बाइबल खरीदते नहीं है। क्या वजह है? और ये बड़ा अच्छा आप जो है पैशन है, बोझ है खुदा के खादम कि चलो अगर नहीं तो फ्री में बांटेंगे तो पढ़ेंगे ना और जिंदगी चेंज हो जाएगी। हालांकि हमें अपनी बाइबल खरीदनी चाहिए। जी। हमारे साथ एक और बड़े अच्छे खुदा के खादम हैं, मैं उनका भी तारुफ कराना चाहता हूँ। एल्डर परवेज साहब, ARP चर्च से उनका तलक है। अख्तरपुरी में वो ARP चर्च है, वहाँ खिदमत करते हैं। तो एल्डर साहब, जरा बताइए कि कैसा इस खिदमत में तजर्बा रहा? जी, शुक्रिया सर। खुदा का शुक्र अदा करते हैं कि 2008 में मैंने ARP चर्च में एज एल्डरशिप की खिदमत का आगाज़ किया और वैसे खुदा ने 98 में मैंने खुदा को कबूल किया और
हमारी बेसिकली हमारी पूरी फैमिली जो है बाय बर्थ हम ARP से ही बिलोंग करते हैं, और बाकी जो हमारे फैमिली के बाकी जो लोग हैं वो भी खुदावंद में हैं। और हम खुदा का शुक्र अदा इसलिए भी करते हैं ज़्यादा कि क्योंकि हमें पैदाइशी तौर पर खुदावंद में रहने के लिए ऑलरेडी हमें तरबियत मिली थी हमारे घराने से, हमारे माँ बाप से, और फिर उसके बाद खुदावंद ने हमें भी अपनी लाइन में आने की जो है वो हमें तौफीक दी। जबरदस्त। ये एल्डर साहब ने हमें बताया, एल्डर प्रवेश साहब ने, कि उनकी फैमिली भी जो है खुदावंद में है, और ये अच्छी बात है जब नस्ल दर नस्ल खुदावंद में हो और फिर खुदावंद की खिदमत का काम भी कर रहे हो, तो ये बड़ा ज़बरदस्त काम है। और वो एज ए एल्डर खिदमत करते हैं, तो खुदावंद का शुक्र करते हैं। पास्टर यासर साहब, ये जो बोझ आपको है, इसके लिए रुपए पैसा कहाँ से लेते हैं? फर्स्ट ऑफ ऑल मैंने वो बात जो शेयर करना चाहता हूँ, इसके लिए जब मेरे दिल के अंदर ये बात खुदा ने डाली और बोझ हुआ, तो मैंने इसके लिए 7 दिन का रोज़ा रखा। वेरी गुड। 7 दिन बगैर कुछ खाए पिए मैंने रोज़े में ठहर कर खुदावन से ये कहा था कि खुदावन ना तो मेरे पास कोई फॉरेन सपोर्ट है, तो मैं चाहता हूँ कि पूरे पाकिस्तान में खुदावन तेरा कलाम लेकर जा। इसके लिए मैंने 7 दिन का रोज़ा रखा। 7वें दिन खुदा ने मुझे एक भाई का नाम दिया जो पाकिस्तान के फैसलाबाद में रहते हैं, तो गुमनाम खिदमत है उनकी। तो खुदा ने मुझे उनका नाम दिया कि आप उनके पास जाए, उनसे कहें कि आप अपनी गायकी कहाँ देते हैं। तो जब ये बात खुदा ने मुझे बताई, क्योंकि मैंने रोज़ा रखा था और मुझे पता था, ट्रस्ट था अपने खुदा पर कि खुदा ने मुझे जवाब दे दिया। और जब मैं इसके बाद उस भाई के पास गया हूँ, तो भाई को मैंने कहा कि आप गायकी कहाँ मैंने कहा, तो थोड़ा सा हंसी में कहते सर यार मैं कैथोलिक सा बंदा हूँ, जिधर दिल करे मैं दे देता हूँ। तो मैंने उनसे कहा खुदा ने मुझे आपका नाम दिया और इस मकसद के लिए मैंने रोज़ा रखा था, आपका नाम दिया कि आप बाइबल मुक़द्दस के लिए क्या कर सकें। उनकी सॉफ्टवेयर की कंपनी है और उनका यूनिट भी है, और उनके कस्टमर जो हैं वो पाकिस्तान में भी है और आउट ऑफ कंट्री में भी है। तो शुक्रगुजार हैं कि ये बाइबल्स के साथ क्या पैसा वो देते हैं। प्रेज गॉड। नाज़रीन देखें खुदा कैसे मुहैया करता है। खुदा के खादम बताया कि वो 7 दिन दुआ रोज़े में ठहरे, और खुदा ने मुझे बताया कि फलां शख्स के पास जा, और देखें खुदा ने मुल्क पाकिस्तान से ऐसे लोग उठा खड़े किए हैं जो खुदा की खिदमत में हमारे मददगार होते हैं, और ये आप पूरे मुल्क में बाइबल डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। और देखें खुदा का बंदा जो है अब गुमनाम शख्स है, इन्होंने नाम नहीं बताया उसका, लेकिन वो इनकी हेल्प करता है ताकि पूरे मुल्क में जो है खुदा का कलाम जिनके पास नहीं है वो उनको तकसीम करते हैं, और फिर जो है वो लोग बाइबल पढ़ते हैं। और मैं ईमान रखता हूँ इस कलाम में कुदरत है, इस कलाम में ताकत है, ये तब्दील कर देता है। ये तब्दील नहीं हुआ लेकिन लोगों को तब्दील कर देता है जब लोग इसे पढ़े, और मैं ईमान रखता हूँ कि ऐसा हो रहा है। एल्डर प्रवेश साहब, आप पास्टर यासर असलम साहब के साथ एक काफी देर से खिदमत करते हैं, आप क्या फील करते हैं जो ये खिदमत है, और कराची में आप उनको साथ लेकर मुख्तलिफ चर्चेस में जाते हैं, तो कैसा फील करते हैं? सर मैं तकरीबन 2 साल पहले मेरी इनसे मुलाकात हुई, और मैं इनके इस विजन से बड़ा मुतासिर हुआ, और मैंने ये सोचा कि खुदा इस बंदे को इतना बड़ा बोझ खुदा ने दिया है, तो ज़रूर इसका साथ, इसके शाना निशाना इसके हमें खड़े होने की ज़रूरत है। और जो भी ये इस वक्त फैसलाबाद में है, तो हम कराची में काफ़ी सारे चर्चिस में पासवानों के साथ अच्छे ताल्लुकात हैं, लिंक्स हैं, तो फिर मैंने वालिद साहब से जिक्र किया कि हम कराची में भी इस सेटअप को जो है आपके ज़रिए से हम इसको और ज़्यादा वसी करना चाहते हैं। तो वालिद साहब ने मेरी इस बात को कबूल किया, सुना और अप्रिशिएट भी किया, और फिर उन्होंने कहा कि ठीक है आप इसको लाइन अप करें, जितने ज़्यादा हो सके हम जरूर आपकी सपोर्ट करें। वेरी गुड। देखिए जी, आप फिर खुदा टीम में लोग बुलाता जाता है ताकि खिदमत में हम आगे बढ़ते जाएं, और ये खिदमत का वो असीम काम है जो हमें करना चाहिए। सो पास्टर साहब, अभी क्या आपका फ्यूचर प्लान है कि कहाँ तक बाइबल तकसीम करनी है? देखिए अब तक हम पाकिस्तान की 5 सूबों में जा चुके हैं,
पांचों सूबों में जाता पांचों है। It's wonderful. और मैंने ये खुदा से के साथ कमिटमेंट की थी कि मैं बाय रोड खुद ड्राइव करके पूरा पाकिस्तान घूमूंगा। Very good. मैंने नंबर पर तो पूरा पाकिस्तान घूम लिया, पांचों सूबों में जा चुके हैं। अभी मजीद जो है वो जा रहे हैं, जिन इलाकों में अभी तक हम नहीं जा सके पांचों सूबों के अंदर, तो हम कोशिश कर रहे हैं कि जितने भी खुदाम हैं उनके साथ लिंक में रहकर उनके चर्चेज में और जहाँ तक नहीं पहुँची वहाँ पर जाए। वेरी गुड। ये तो बात पक्की है कि वो पांचों सूबों में जा चुके हैं, लेकिन मुझे पता है कि ये फील्ड बड़ी वसी है और इसमें और भी आप काम करने की जरूरत है। अभी बड़े बड़े शहर हैं, देहात है, वहाँ तक बाइबल पहुँचानी है। सो आप ये तो बड़ा काम है और मेरा ख्याल है कि ये काम जारी रहेगा खुदा के फजल से। देखिए हम कराची में आए हैं और कराची में ही अगर एक इलाके में देखें तो बहुत सारे एक इलाके में यानी अख्तर कॉलोनी है, कराची बिग सिटी और एक बिग सिटी में अभी बहुत सारे चर्चेज में हमें जाना है। तो हमारा ये प्लान जो चूंकि मेरा विजन ये था कि मैं पूरे पाकिस्तान में जाऊंगा और साथ में घर में अंजील। प्रेज गॉड, घर में अंजील। हाँ। ये कितनी खूबसूरत बात है। हम गाते तो हैं घर में अंजील करते नहीं है, सुनाएंगे, और इन्होंने का विजन है घर में अंजील फैलाएंगे, घर में अंजील देंगे। कितना अच्छा होगा कि अगर चर्च के 100 मेंबर हैं, यहाँ वो 70 मेंबर है, यहाँ 50 मेंबर है, और कितना अच्छा होगा कि अगर 50 मेंबर के पास अपनी पर्सनल बाइबल हो और वो चर्च में आए और बाइबल को पकड़े साथ में और साथ पकड़ कर यूं लगाकर वो चर्च में अपनी बाइबल लेकर आए, तो साथ में लेकर। और यहाँ पर मैं ये बात करूँगा कि अगर हम ये देखें कि अगर कोई ये सवाल करता है कि मैं तो पढ़ा नहीं, मैं इस बाइबल को नहीं पढ़ सकता, कैसे, ये मुझ पर बोझ है, घर रखूंगा तो ये बोझ है, ये मेरे लिए बड़ी मुश्किल बात है। लेकिन मैं ये कहूँगा उनसे कि ये बाइबल मुकद्दस बोझ नहीं है, ये तो बोझ खत्म करती है। प्रेज गॉड, कितनी खूबसूरत बात कही कि भाई ये बोझ नहीं है बल्कि बोझ खत्म करती है। और मैंने अपनी लाइफ में चंद ऐसे लोगों को देखा जो बिल्कुल अनपढ़, लेकिन उन्होंने कहा खुदाम से कहा खुदाम मैं पढ़ना चाहता हूँ, मेरी मदद कर। आप यकीन करें वो अनपढ़ शख्स आज बाइबल पढ़ता है। ये ऐसी बात है जब खुदा से मांगेंगे तो वो देगा। और जो पास्टर साहब आपके पास बोझ है वो यही है कि हर फर्द, हर मसीही, बड़े छोटे, औरत मर्द जवान, इवन के बच्चे भी खुदा के कलाम को पढ़ें। और जो बात मुझे पसंद आई वो ये है कि जब हम चर्च में जाएं हमारे हाथ में बाइबल हो, और कितना खूबसूरत लगता है, लोग देखें कि ये मसीही जा रहा है। गॉड ब्लेस यू। यहाँ हम छोटा सा ब्रेक लेते हैं और कहीं जाइएगा नहीं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे। देखते रहिए ग्रेस नेटवर्क टेलीविजन। वेलकम बैक। सो हम आप बाइबल के बारे में बात कर रहे थे कि खुदा के खादम को बड़ा बोझ है कि लोग खुदा के कलाम को पढ़ें। बहुत लोग बहाना करते हैं कि जी वो हम तो अनपढ़ हैं, बाइबल नहीं पढ़ सकते, तो हमें तो कुछ सुनाने वाला हो तो फिर। लेकिन बस सब क्या, एक अनपढ़ को शख्स को आप बाइबल दें तो वो क्या उससे बरकत पा सकता है? अच्छा, बहुत अच्छा ये सवाल आपने मेरे साथ किया और ये मुझे पर्सनल बड़ा पसंद है। अगर कोई ये बहाना बनाता है कि मैं अनपढ़ हूँ और बाइबल नहीं पढ़ सकता, देखें ज़ुबानों को बनाने वाला खुदा है। अगर वो शख्स दुआ में ठहरेगा और दुआ में ठहर कर, मैं तो इस बाइबल पर इतना बिलीव करता हूँ कि अगर एक शख्स नंबर याद कर सकता है, हिसाब किताब कर सकता है, मोबाइल चला सकता है, फेसबुक, व्हाट्सएप, यूट्यूब, सारी चीज़ें वो चेक कर सकता है, चला सकता है। एंड्रॉइड का दौर है, अब अनपढ़ जो है वो इसको पढ़े से ज्यादा यूज करना जान रहा है। भाई वो खुशी से मेरे इतने लाइक्स आ गए, उसमें टिकटॉक और सारी चीजें स्टेटस लगा रहे हैं, उनको सब चीजें पता है। तो मैं ये समझता हूँ कि अगर अनपढ़ बंदा कोई बहाना बनाए तो मैं नहीं मानूंगा उसको। मैं उसको ये कहूंगा कि देखिए ऑडियो बाइबल ले सकते हैं उसका, यस, ऑडियो बाइबल लगाकर इसको सामने रखे, क्योंकि हमारे चर्च के जो मुबश्शिर करामत साहब हैं वो बिल्कुल अनपढ़ थे,
یہ میں نے اپنے چرچ سے آغاز کیا. ویری گڈ ایکسپیرینس کیا, تجربہ کیا. اور ان کو میں نے آڈیو بائبل, انہوں نے آڈیو بائبل لگانی اور یوں کھول کر سامنے رکھ لینی, اور جیسے جیسے وہ بولتا تھا اپنی فنگر جو ہے وہ اس آیت کے اوپر رکھتے گئے. اب وہ جہاں سے مرضی حوالہ نکال کر پڑھ دیتے ہیں. پریز گاڈ, اس بائبل کو پڑھ لیتے ہیں. زبردست. یہ تو بہت زبردست بات ہے. ناظرین دیکھیں, میں کہتا ہوں کہ اگر انسان ہمت کرے اور کوشش کرے تو سب کچھ کر سکتا ہے. اگر موبائل پہ اتنا ٹائم صرف کر کے اس کو سیکھ سکتے ہیں تو بائبل کیوں نہیں پڑھ سکتے؟ اور خدا کے خادم نے اپنا تجربہ بتایا, اپنے چرچ کا تجربہ بتایا. ان پڑھ شخص آج وہ حوالہ نکالتا ہے, بائبل پڑھ سکتا ہے, اور یہ بڑی بلیسنگ ہے. یہ تو میں کہتا ہوں کہ جو آپ نے طریقہ بتایا ہے ایسے کریں گے لوگ تو ان پڑھ جو ہے وہ بھی برکت پا سکتے ہیں. سیکنڈ میں یہ بھی کہتا ہوں کہ مارننگ کے آغاز میں اٹھے, اس کی اپنی پرسنل بائبل ہو, دعا کرے, دعا کر کے اپنی پرسنل بائبل اٹھائے. جیسے آغاز میں اٹھتے سب سے پہلے کام ہم کیا کر رہے ہیں, آج کا جو معاشرہ ہے, سب سے پہلا کام موبائل چیک کرتے ہیں, سٹیٹس چیک کرتے ہیں لوگوں کو, کس کس نے کون کون سا سٹیٹس لگایا. تو اس لیے آپ کا جو سٹیٹس ہے وہ بائبل کے اندر ہے کہ آپ شاکرینوں کا فرقہ ہے, پریز گاڈ. آپ مقدس قوم ہے. سب سے پہلا کام یہی کرنا چاہیے, دعا کرنا چاہیے, بائبل پڑھنا چاہیے. بائبل پڑھنا چاہیے. بائبل کو پکڑ کر اگر کوئی ان پڑھ ہے جس کے پاس یہ ٹائم, وہ اس کو لے اور چند لمحات اس کی طرف یوں دیکھتا رہے. میرا ایمان یہ ہے وہ چند لمحات اس کی طرف یوں دیکھے گا نا, اس کی زندگی میں برکت آ جائے. پریز گاڈ. کیسی بات ہے یہ. میں پہلے بات کر رہا تھا کہ اس کلام میں قدرت ہے. یہ لکھا ہے یہ دو دھاری تلوار کی مانند ہے جو بند بند گودے گودے میں سے ہو کر گزر جاتا ہے. اس کلام میں اتنی قدرت ہے. اور اس لیے میرے عزیزو, میری آپ سب سے درخواست ہے, جو ان پڑھ ہیں, جو سمجھتے ہیں کہ ہم بائبل نہیں پڑھ سکتے, وہ جیسے پاسٹر صاحب نے طریقہ بتایا ہے اس کو استعمال کریں. آپ کے پاس بائبل نہیں ہے, آپ جس چرچ سے بھی بلونگ کرتے ہیں, کیونکہ پاسٹر صاحب بغیر کسی ڈینومینیشن کی تفریق کیے ہوئے ہر اس شخص کو بائبل دینا چاہتے ہیں جس کے پاس بائبل نہیں ہے. اس لیے آپ ان سے رابطہ بھی قائم کر سکتے ہیں. کراچی میں ان کے نمائندہ ہے ایلڈر پرویز صاحب. ایلڈر پرویز صاحب, میں آپ سے یہ سوال کرتا ہوں کہ یہ 2 سال ہو گئے آپ کو ان کے ساتھ اور لوگوں کو بائبل ڈسٹریبیوٹ کر رہے ہیں آپ, تو اس کا کوئی آؤٹ پٹ آ رہا ہے؟ کچھ لوگوں کو گوائیاں آ رہی ہیں؟ جی جی بالکل آ رہی ہیں, بلکہ آن دا اسپاٹ ہی آ جاتی ہیں. جی, جس پوائنٹ پہ ہم جس چرچ میں ڈسٹریبیوشن کرتے ہیں, تو پہلے جب ڈسٹریبیوشن سے پہلے پادری صاحب ایک سرمن اسی بہاف پہ دیتے ہیں, تو اس سرمن کے بعد جو لوگوں کی ہم دیکھتے ہیں نا دلچسپی, کہ جب پادری صاحب اس بات کو بیان کرتے ہیں کہ اگر ہمارے گھر میں 10 لوگ ہیں تو 10 لوگوں کے پاس موبائل ہے اور بائبل نہیں ہے, تو پھر لوگوں کے اندر ایک جستجو پیدا ہوتی ہے. یہ تو میں نے دیکھا کہ پاسٹر صاحب بائبل ڈسٹریبیوٹ کرنے سے پہلے کلام سناتے ہیں اور لوگوں کو موٹیویشن کرے. تو اس موٹیویشن کا, اس کلام کا جو بیج جو بوتے ہیں, اس کا رزلٹ پھر اسی ٹائم آ جاتا ہے. لوگ پھر خود ہی آٹومیٹیکلی تیار ہو جاتے ہیں کہ جی میرے پاس بے شک میں پڑھا لکھا نہیں ہوں لیکن میرے پاس بائبل ضرور ہونی چاہیے. تو اس کا رزلٹ جو ہے نا آن دا اسپاٹ ہی آ جاتا ہے. اور پھر ہم بعض اوقات ہم لے کر جاتے ہیں کسی چرچ میں 50-60 بائبلوں کی 100 کی ریکوائرمنٹ ہے, لیکن جب ڈسٹریبیوشن کا وقت آتا ہے تو پھر اس سے ڈبل بھی بائبلز وہاں پہ چلی جاتی ہیں. یعنی کہ لوگ کلام کو سنتے ہیں, موٹیویشن دیکھتے ہیں اور پھر کہتا ہے کہ ہمیں اور بائبل چاہیے, اور بائبل چاہیے. اور پھر وہ اس طرح اپنے بچوں کو بھی تیار کر رہے ہیں ساتھ, کیونکہ ہمارے پاس 3 قسم کی بائبلز ہیں. چلڈرن بائبل بھی ہے, لارج بائبل موٹے حروف کی جو لوگ پڑھ نہیں سکتے, اس کو ریگولر بائبل میں چھوٹے الفاظ ہوتے ہیں. تو جو لارج بائبل ہے اس میں موٹے حروف ہے, بڑے الفاظ کے ساتھ وہ بائبل ہے. تو تینوں قسم کی بائبلز کو جب وہ لوگ دیکھتے ہیں کہ اب 40 کے بعد عموماً لوگوں میں ایسا رجحان ہے کہ آنکھوں کے مطلب باریک لکھائی پڑھی نہیں جاتی, تو وہ لوگ جو ہیں وہ لارج بائبل کی طرف جاتے ہیں کہ جی ہمیں یہ والی بائبل دیتے ہیں. پریز گاڈ. ناظرین دیکھیں کہ یہ کتنی زبردست بات ہے کہ خدا کے خادم کو یہ بوجھ ہے, اور وہ چلڈرن بائبل, اب جو بزرگ ہیں یا جن کی نظر کمزور ہے ان کے لیے وہ بڑے لفظوں والی بائبل, اور ایک جو ریگولر بائبل وہ بھی دیتے ہیں. اور میں آپ کو بتاؤں اس میں جو اس کا خرچہ آتا ہے, بہت خرچہ آتا ہے, ٹھیک ہے نا, اس کا ہدیہ کافی ہے, لیکن یہ کتنی زبردست بات ہے کہ وہ سارے ان اخراجات کو کرتے ہیں
اور پھر ہمیں فری میں بائبل ملتی ہے تاکہ ہم خدا کا کلام پڑھیں اور برکت پائیں، ہمارا خاندان برکت پائے۔ سو پاسٹر صاحب، آپ یہ بہت زبردست کام ہے جو آپ کر رہے ہیں، خداوند آپ کو برکت دے۔ اپنی زندگی کی کچھ شخصی گواہی تو بتائیں، کیسے خدا نے آپ کی زندگی میں کام کیا، شروع میں آپ کیا کرتے تھے؟ دیکھیں، شروع میں ہر پرسن کوئی نہ کوئی ویژن رکھتا ہے کہ میں نے یہ بننا ہے، کئی لوگ نہیں رکھتے۔ شروع میں 5th کلاس کے میں نے جب ایگزام دیے تھے تو ایگزام دینے کے بعد گھریلو حالات کچھ ٹھیک نہیں تھے، جس کی وجہ سے پاپا اکیلے کمانے والے تھے، گھر میں مینیج نہیں ہو پا رہا تھا۔ 5th کلاس کے ایگزام دینے کے بعد میں نے گرین مارکیٹ، جس کو ہم سبز منڈی بولتے ہیں، سبز منڈی، وہاں پر میں نے کام کرنا شروع کیا۔ صبح 3 بجے میں نے گرین مارکیٹ میں جانا، سبز منڈی میں، وہاں پر آلو والی بوری اور پیاز اور سبزیاں یہ لوڈ کرنی، یعنی آپ مزدوری کرتے تھے۔ اس کے بعد 7 بجے یا سکول کے شیڈول کے مطابق میں نے گھر واپس آنا ہے، آ کے پھر میں نے اسکول جانا ہے۔ اسکول کے بعد آ کر پھر میں نے جانور رکھے تھے، ان کے لیے محنت مشقت کرنی۔ لیکن ایک بات جو تھی شروع میں کہ مارننگ میں 3 بجے جب میں نے سبز منڈی کے لیے روانہ ہوا، اس سے پہلے میں نے کپڑا رکھا تھا، اس کو بچھا کر گھٹنوں کے بل ہو کر دعا کر کے پھر گھر سے نکلتا تھا۔ اور زیادہ تر کئی دفعہ میں رستے میں جاتے سائیکل پہ، ایک ہاتھ سائیکل پہ اور ایک ہاتھ سے دعا کرتے رستے میں پورے جانا جب تک پہنچا۔ پریز گاڈ۔ ناظرین دیکھیں، ایک آپ خدا کے خادم نے کیسی محنت کی، اور صبح 3 بجے اٹھ کر پھر دعا کرنا، پھر سبزی منڈی جانا، وہاں مزدوری کرنا، اور پھر گھر آنا، پھر اسکول جانا۔ کتنا ہارڈ ورک ہے، کتنا ہارڈ ورک ہے۔ مسیحیوں کو ایسے ہی کرنا چاہیے، انہیں ہارڈ ورک کرنا چاہیے۔ یہ ہمارے لیے ایک بڑی اگزامپل ہے کہ اس خدا کے خادم نے کتنی محنت کی۔ جی آگے۔ جی اس طریقے سے پھر میرے اندر یہ بات ہے، اور جب 5th کلاس سے میں نے اپنی جو دائیا کی تھی وہ تب سے ہی نکالنا شروع کر دی تھی۔ واہ واہ، 5th کلاس سے؟ 5th کلاس سے، مطلب اٹس مین کہ اب اس وقت تو آپ بچے ہی تھے نا؟ بڑی بات ہے۔ اور تب سے ہی، چونکہ بائبل پڑھنا تب سے ہی آ گئی تھی، اور اس طریقے سے تحریک اندر آئی کہ نہیں یہ خدا کا ہے اور ہمت خدا دیتا ہے، اگر خدا نہ دے تو ہم کچھ نہیں کرتے۔ یہاں پر میں بتانا چاہوں کہ جو ہم آکسیجن لیتے ہیں سانس، 3 سلنڈر استعمال کرتے ہیں۔ اچھا، تو دیکھیں اگر یہ 3 سلنڈر کتنے مہنگے بنتے ہیں، ان کی قیمت لگائیں تو ہم تو اپنے سانس لیں ان کی شکر گزاری نہیں کر سکتے، شکر گزاری نہیں کر سکتے۔ جتنی بڑی یہ برکت اور نعمت ہے، سانس رک جائے نا ایک لمحے کے لیے، ہم ساری چیزیں بیچنے کے لیے تیار ہو جائے، سانس آ جائے، سانس آ جائے نا۔ اس وجہ سے پھر تب سے تحریک جاری ہوئی۔ پھر مجھے یاد ہے گھر والوں نے جب اس مقام تک پہنچے، میں نے کہا میں نے خدمت کرنی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ میں نے لیب کا کام سیکھا۔ اچھا، لیب ٹیکنیشین کا؟ ہاں جی، لیب۔ اس کے ساتھ ہی میں نے ساتھ ساتھ جیسے جیسے وقت ہوا کچہری میں ایز اے کلرک منشی بھی رہا ہوں۔ اچھا، تو ہاسپٹل میں نے جاب بھی کی، ادھر سے پرائیویٹ ڈسپینسر کلاس کا بھی سوچا ڈاکٹر بن جاؤں گا۔ اچھا، تو خوب محنت کروں گا، ڈاکٹر بن کے قوم کی خدمت کروں گا۔ لیکن میرے اندر یہ بات تھی کہ میں نے خدمت کرنی ہے۔ پھر میں نے سب کچھ چھوڑ دیا اور خدمت کا سیمنری کے لیے چلا گیا، فیتھ کونینٹ بائبل چرچ میں۔ اور میری ریکمنڈیشن کسی کی طرف سے نہیں تھی، گھر والوں کو نہیں بتایا، مجھے پتہ لگا انٹرویو میں مجھے کسی پاسٹر نے ریکمینڈ نہیں کیا تھا آپ جائیں۔ اور وہاں پر جا کر میں نے کہا کہ میں آیا ہوں سیمنری کے، تو مجھے پنجابی میں پروفیسر ٹیچر کہتے کدھر آیا کاکا؟ میں کہا جی میں بندہ بننے آیا ہوں، کلام سیکھنے آیا ہوں۔ تو یہ شخصی گواہی ہے، اس طریقے سے میں وہاں پر پہنچا۔ ناظرین دیکھیں، بڑی زبردست گواہی خدا کے خادم نے دی، اور جو بات مجھے زبردست لگی کہ وہ ابھی 5ویں کلاس میں تھے اور انہوں نے دعائیں کی دینا شروع کر دی۔ یہ برکت، مالی برکت کا راز ہے۔ اگر ہمارے فیملی کے بچے بڑے اس بات کو کہ دعائیں کی چرچ میں دیا کرے، اور میں کہتا ہوں کہ خدا اس خاندان کو مالی برکات دے گا، کیونکہ کلام لکھا دیا کرو تاکہ تمہیں بھی دیا جائے۔ اور اتنا ہارڈ ورک انہوں نے کیا، خدا نے انہیں بڑی سرفرازی بخشی ہے، اور وہ پورے ملک میں جاتے ہیں، بائبل ڈسٹریبیوٹ کرتے ہیں، مالی حالات میں اچھے ہیں، ایز اے پاسبان بھی خدمت کرتے ہیں، ان کا گھرانہ نجات یافتہ ہے، اور یہ خدا نے ان پہ بڑا فضل کیا ہے۔ تو پاسٹر یاسر صاحب، آپ ہمارے مسیحی بہن بھائیوں کو، نوجوانوں کو، خادموں کو کیا پیغام دینا چاہتے ہیں؟ دیکھیے میں ان کے بارے میں یہ کہوں گا کہ جو میں نے میری لائف کے 3 پوائنٹ ہیں گواہی
کہ میں پلےدار کا کام کرتا تھا، سبز منڈی میں بوجھ اٹھانا، تو میں آج ان کے بارے میں یہ کہوں گا، پہلی بات میں بوجھ اٹھاتا تھا، آج بھی میں پلےدار ہوں۔ پہلے بوریاں اٹھانا، آج روحوں کا بوجھ ہے کہ زیادہ سے زیادہ کلام سنانا ہے۔ صحیح۔ پھر دوسری بات، میں ڈسپینسر کا ڈاکٹر بننے کے لیے سوچا ڈاکٹر بن جاؤں گا، میں شکر گزار ہوں آج میں MBBS سے بڑا ڈاکٹر ہوں۔ پریز گاڈ، خداوند کی خدمت کرتے ہیں، بائبل بغیر میڈیسن سے ہاں جی، ہم دعا کرتے ہیں اور یسوع مسیح معجزہ کرتے ہیں۔ میں نہیں، یہ کریڈٹ میرے یسوع کو جاتا ہے، کیونکہ کئی دفعہ ہم جاتے ہیں میں گیا، میں نے دعا کی، ایسے ہو گیا، میں یہ کہتا ہوں میں جاتا ہوں اور یسوع کام کرتا ہے، سارا جلال اسی کو ملے۔ تیسری بات، اس میں میں منشی تھا، کلرک تھا، اور جو کلرک ہے منشی وہ اپلیکیشن لکھ کے وکیل کو دیتا ہے اور وکیل کیس لڑتا ہے۔ تو میں آج شکر گزار ہوں، آج میں جو اس کا منشی ہوں، جنگ جنہ دی لڑدا یو ہوا جنگ پریز گاڈ، آج وہ خداوند کی خدمت کرتے ہیں۔ زبردست میسج ہے نوجوانوں کے لیے، کیسے ہارڈ ورک انہوں نے کیا، پھر ان کے اندر کیسا بوجھ ہے۔ میرے عزیزو، میرا دل تو خوشی سے بھرا ہے، اس لیے کہ ایک زبردست گواہی سنی اور خدا کے خادم کی خدمت کے لیے، ایلڈر پرویز صاحب کی خدمت کے لیے ہم نے آج سنا۔ آئیں ناظرین، ہم دعا کرتے ہیں اور میں درخواست کرتا ہوں پاسٹر یاسر اسلم صاحب سے کہ وہ ہمارے ناظرین کے لیے دعا کریں، ان لوگوں کے لیے بھی دعا کریں جو ابھی تک بائبل نہیں پڑھ سکتے، ان کی خواہش ہے اور خدا کا کلام بھی ان تک پہنچے۔ گریس نیٹ ورک ٹیلی ویژن کے لیے، پاسٹر دانش پیٹر کے لیے اور ان کی ٹیم کے لیے دعا کریں۔ بلیس پے دعا کریں۔ پیارے باپ، میں یسوع مسیح کے نام میں دل سے شکر گزار ہوں گریس نیٹ ورک کے لیے کہ خداوند جس کے وسیلے سے پورے پاکستان میں، دنیا میں خداوند تیرے کلام کی خوشخبری پہنچ رہی ہے۔ پیارے باپ، میں گریس نیٹ ورک کی ساری ٹیم کے لیے، پاسٹر دانش صاحب کے لیے بھی خداوند یسوع مسیح کے نام میں شکر گزار ہوں۔ مالی سارے معاملات کو تو بہترین کر تاکہ خداوند تیرا کلام پوری دنیا میں احسن طریقے سے پہنچے۔ اور پیارے باپ، سننے والی تمام زندگیوں کے لیے اور اس وقت جو اپنے گھروں میں بیٹھے گریس نیٹ ورک کے وسیلے سے جنہوں نے گواہی کو سنا اور اب دعا میں بیٹھے ہیں، یسوع مسیح کے نام میں ایوری ڈیزیز ان کے بدنوں سے جائے، خداوند تیرا جلالی ہاتھ یسوع کے نام میں بڑھ جائے، کیونکہ میں یہ جانتا ہوں کہ یہ تیرے مبارک منہ کے الفاظ ہیں کہ مانگو تو تم کو دیا جائے گا، ڈھونڈو تو پاؤ گے، دروازہ کھٹکھٹاؤ تمہارے واسطے کھولا جائے گا۔ تو پیارے باپ، میں یسوع کے نام میں ملک پاکستان کے لیے، ملک پاکستان کے رہنے والے تمام لوگوں کے لیے یسوع مسیح کے نام میں برکت کی دعا کرتا ہوں۔ دیکھنے والے تمام لوگوں کے لیے خداوند تیری برکت چاہتا ہوں، اور گریس نیٹ ورک کے سارے پلیٹ فارم کے لیے خداوند کی برکت چاہتا ہوں۔ ان سبوں کے ساتھ ہو اور سننے والوں کو برکت دے، مسیح یسوع کے نام میں آمین۔ آمین۔ سو پاسٹر صاحب، تھینک یو ویری مچ، گاڈ بلیس یو۔ ایلڈر پرویز صاحب، شکریہ آپ کا۔ ہم خداوند کا شکر ادا کرتے ہیں، آپ اسی طرح دیکھتے رہیے گریس نیٹ ورک ٹیلی ویژن۔ گاڈ بلیس یو۔